एजेंडा पर बात हुई कि आइंदा आने वाले दौर में पाकिस्तान में आइन के तहफ़्फ़ुज़, जमहूरियत के तहफ़्फ़ुज़ और इंतखाबात की शफाफियत, ये वो एजेंडा है जिस पर तमाम मुहिब वतन और जमहूरियत पसंद पार्टियों को एक होना चाहिए। और आइंदा आने वाले इलेक्शन में ना सिर्फ इस किस्म के इकदामात और धांधली का सदेबाब होना चाहिए, बल्कि मौजूदा इलेक्शन में भी जिन लोगों को उनके हक से महरूम किया गया वो हक उनको मिलना चाहिए, ताकि पार्लियामेंट मजबूत हो और सियासी इस्तेहकाम के नतीजे में माशी इस्तेहकाम भी आए और समाजी इस्तेहकाम भी आए। ये हमारा 1 पॉइंट एजेंडा था। उसके बाद मैं असद कैसर साहब से और महमूद खान अचकजई साहब से दरख्वास्त करूंगा कि वो भी कोई बात करना चाहें तो करें, लेकिन बुनियादी जो मकसद था, ऑब्जेक्टिव जो इस मीटिंग का था, वो मैंने आपके सामने रखा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैरिस्टर मौलवी सैफ साहब ने आपके सामने बिल्कुल वजाहत से बात कर दी है। हम मशकूर है महमूद खान अचकजई साहब के कि उन्होंने हमें टाइम दिया और इस वक्त जो पूरी मुल्क में जो धांधली हुई है और जिस तरह रिगिंग हुई है उसके लिए महमूद खान अचकजई की जो एक जद्दोजहद है, जिस तरह उन्होंने आवाज़ उठाई है, हम इसको खराज तहसीन पेश करते हैं। हम सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा पे कि इस मुल्क में ये अवाम का हक है कि वो कानून और आइन के मुताबिक जिसको मुंतखब करे उसको इज्जत मिले, उसको मैंडेट मिले और उसके पास इख्तियार है कि वो मुल्क की नुमाइंदगी करे। इस वक्त जो कुछ हो रहा है इस मुल्क में कि इलेक्शन एक ने जीता है और डिक्लेयर दूसरा हो गया है, वैसे उन लोगों के बारे में मैं सोचता हूं कि वो उनको खुद पता है कि वो इलेक्शन हार चुके हैं और उसके बावजूद वो इसलिए में बैठ के अपने आप को नुमाइंदे कहेंगे। उनको शर्म आनी चाहिए। यानी एक जाली कैबिनेट बनेगी, एक जाली प्राइम मिनिस्टर बनेगा। पंजाब में आपने देख लिया कि वो खातून जो अपने आप को चीफ मिनिस्टर जो है ना समझ रही है, उनको पता है कि हमारे लोगों को शामिल किया, जिस तरह रिगिंग की गई, तो इस हुकूमत की क्रेडिबिलिटी क्या है, इसके पास मॉरल अथॉरिटी क्या है। यानी न कानूनी तौर पर उसके पास कोई गुंजाइश है, न अखलाकी तौर पर। हम सिर्फ मुतालिबा करते हैं कि आइन और कानून के मुताबिक जिसका मैंडेट है उसका एहतराम किया जाए। आपको पता है इस्लामाबाद से आपका ताल्लुक है, 3 सीटें हमसे जबरदस्ती छीनी गई। कराची में हमसे छीनी गई सीटें, पंजाब में, लाहौर में, पेशावर में, यानी बलूचिस्तान में, पूरे मुल्क में हमारे मैंडेट पे डाका डाला गया है। हम जो कहते हैं कि हमारे इस वक्त 180 सीटें बनती हैं अगर जो फार्म 45 के मुताबिक, और हम आसानी से अपनी हुकूमत बना सकते हैं। तो मैं उन तमाम जो इस वक्त पावर कॉरिडोर पे बैठे हैं, जो इख्तियारात हैं जिसके, मैं उससे मुतालिबा करता हूँ कि खुदारा, जो नवाज शरीफ खुद भी कहते थे कि वोट को इज्जत दो, तो हम समझते हैं कि ये टाइम है कि वोट को इज्जत देनी चाहिए। शुक्रिया जी। सफी भाई बड़ी मेहरबानी। नहीं हुआ, अब भी वक्त है, ना खेलें बाबा, ना खेलें उससे। हमने 2 दफा ये खिलवाड़ किया है और हमें बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। एक दफा 1970 में हमने इलेक्टेड लोगों को हुक्मरानी न दी, बदकिस्मती से हमारा मुल्क टूटा। दूसरी दफा 1977 में गड़बड़ हुई, मुर्दाबाद जिंदाबाद तहरीकें चली, नतीजे में जुल्फकार अली भुट्टो फांसी हुई। अब की बार पाकिस्तान बहुत कमजोर है। न छेड़ इन चीजों को, बस जिन्होंने जीता है उन्हें बिस्मिल्लाह करके वो कर दें। बहरहाल हम तो यही कह सकते हैं, पाकिस्तान आइन की बालादस्ती, पार्लियामेंट की ताकत को सरचश्मा बना के क़यामत तक चल सकता है, बेहतरीन बन सकता है, एशियन टाइगर बन सकता है और दुनिया के कौमों में उससे चल सकता है। बाकी अगर खाम मुफ्त में लोग वो कर रहे हैं, बाज हमारे दोस्त आपके अखबारों वाले भी, मैं माफी चाहता हूँ, मैं इतना बड़ा आदमी तो नहीं हूँ, वो भी कभी कभी एस्टेब्लिशमेंट ताकतवर है। हर मुल्क में एस्टेब्लिशमेंट होती है। क्या हमारी एस्टेब्लिशमेंट अमेरिका से ताकतवर है? क्या हमारी एस्टेब्लिशमेंट फ्रांस की एस्टेब्लिशमेंट से ताकतवर है? वो भी है, उनकी एजेंसियां भी, वो इलेक्टेड पार्लियामेंट को जाके बताती हैं कि ये हमारे प्रॉब्लम है, बी केयरफुल। आप
الیکشن سے پہلے اس کو مت چھوڑو، اس کو چھوڑو، یہ بربادی کا راستہ ہے. کم سے کم اس راستے پہ ہم جانے کے لیے تیار نہیں. کسی کے ساتھ بھی ان کی مہربانی آئے تھے. پاکستان میں جو پارٹی آئین کی بالادستی پہ یقین رکھے گی، جو پارٹی پارلیمنٹ کے اختیارات پہ یقین رکھے گی، پشتونخوا میں لیبر پارٹی اس کو سپورٹ کرے. ہمارا مجھے بہت افسوس ہے، مجھے دکھ ہوتا ہے. میاں محمد نواز شریف کے خدا ان کو زندہ رکھے، خدا ان کی عزت بچائے رکھے. میاں محمد نواز شریف سے ہمارا رشتہ اسی بنیاد پہ بنا تھا کہ وہ ووٹ کو عزت دو کی بات کرتے تھے. میں آگے کچھ نہیں کہہ سکتا. اردو میں کہتے ہیں اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، پتہ نہیں کہاں سے لوگ آئے، پتہ نہیں کیا کر دیا. نتیجے میں ایک بات میں نے کی تھی، مجھ سے لوگ ناراض ہو گئے ہوں گے. جذبات میں شہباز کے متعلق میں نے کچھ کہا تھا. وہ بدبخت کہیں کہہ گیا تھا کہ میں گزشتہ 30 سال سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہوں. میں نے اس پہ غصہ کر کے، وہ پہلا والا غصہ اس میں میں کھڑا ہوں کہ یہ غلط اسٹیٹمنٹ ہے. جو بھی اسٹیبلشمنٹ کی آنکھوں کا تارا ہوگا وہ ہمارے لیے قابل سزا بھی ہوگا. ہم اس کا مرداباد بھی کہیں گے، ہم اس کے خلاف نعرے بھی اڑائیں گے. لیکن اس میں نے ایک لفظ سخت کہا تھا، وہ میں واپس لیتا ہوں. میں نے لفظ کہا تھا یا کچھ کہا تھا، I'm sorry for that. میں آج بھی کہتا ہوں، بس شہباز پتہ نہیں کون سا شخص میرا دوست ہے، تو پارلیمنٹ میں بات کریں گے، باقی باتیں پارلیمنٹ میں. تھینک یو فار کمنگ. بھائی صاحب، آپ دوستی رہی ہے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ، مولانا فضل الرحمان نے بھی ان کو مشورہ دیا، آپ بھی کیا ان کو مشورہ دینا چاہیں گے؟ میں کسی کو مشورہ دینے والا نہیں ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ جو آدمی، جو جج، جو سیاسی لیڈر آئین کی بالادستی پہ یقین رکھتا ہے، پارلیمنٹ کے اختیارات پہ یقین رکھتا ہے، میں ان کو ساتھی جو بھی ہوں، میں جس پارٹی کا بھی ہوں. اب جو صورتحال بن رہی ہے، کیا اس میں آپ پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہے ہیں اسمبلی میں یا نہیں کر رہے ہیں؟ میں تو مبارکباد دیتا ہوں ان تمام ووٹرز کو، پاکستان کے ان تمام ووٹرز کو جنہوں نے اپنی ووٹ کی طاقت سے جو کچھ ٹیبل پہ لوگوں نے تماشا بنایا تھا اسے الٹا کر دیا. بریوو زندہ باد. آپ سمجھتے ہیں کہ بہت سے لوگ جو ہے وہ اعتراض کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہی میڈل ملا ہے، ملک جیت سکا تھا. آپ یہ سمجھتے ہیں سینئر سیاستدان کے طور پر کیا پی ٹی آئی کے مینڈیٹ کے اعتراف؟ بالکل پی ٹی آئی سے جو کچھ باقی ہوا وہ تو جائز تھا. پی ٹی آئی سے بیٹھ کا نشان چیننا ظلم تھا. ان سے پارٹی کا نشان چھیننا ظلم تھا. یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اگر وہ اسی بیٹھ پہ وہ کرتے تو پریزیڈنٹ واز باؤنڈ ٹو آسک دیم فار دی فارمیشن آف دی گورنمنٹ. چونکہ انہوں نے وہ جیت لیا تھا، پی ٹی آئی والوں نے کمال کر دیا. 270 نشانوں پہ الیکشن لڑا. کسی کا نشان بلی تھا، کسی کا گائے، کسی کی گائے تھی، کسی کا بیل تھا، کسی کا رباب تھا، کسی کا بلانا تھا. زندہ باد ینگ پیپل، زندہ باد پنجاب کے جنہوں نے ہمت کی، ووٹ ڈالا، زندہ باد. جی پیپلز پارٹی ہمیشہ کہتی ہے کہ ہم جمہوریت کے ساتھ ہیں. میں دوسروں کی باتیں، مجھ سے میری بات کرو. پیپل پارٹی والے نہیں. آپ تو جمہوریت کے لیے پیغام دے رہے ہیں، انہیں کیا پیغام دینا بس میرا یہ جو پارٹی آئین کا احترام کرے گی میں ان کا احترام. عمر ایوب کو ووٹ دے رہے ہیں سر آپ؟ عمر ایوب کیا کر رہا ہے؟ عمر ایوب ان کی طرف سے نامزد کو دکھوا رہے ہیں. کس چیز ہے؟ پی ٹی آئی کی طرف سے وزیر اعظم کے لیے دیکھیں گے. اس کی سینسٹی یہ ہے کہ ڈسکلوز نہ کیا جائے. نہیں، اصل میں آج ہم اس کے لیے نہیں آئے ہیں. میں صرف یہ ریکویسٹ کر، آج ہم اس کا ذکر نہیں ہوا. پارٹی ایجنڈا کے ہم نے یہ مطالبہ ہی نہیں کیا ہے. تو مطالبہ ہم نے نہیں کیا ہے تو انشاءاللہ ہم نے مشورہ کیا ہے کہ ہماری آپس میں میٹنگ رہے گی، مشاورت رہے گی، اور انشاءاللہ جو بھی آگے صورتحال ہوگی تو ہم مشترکہ طور پر ڈیسیژن لیں گے. سر کا جیتو جوہر کو تھوڑا سا بتا دیں جو اس کے خلاف ہم لڑنا چاہ رہے ہیں ان کے آئین کی بالادستی پارلیمنٹ کی طاقت کے لیے جدوجہد ہوگی. مہربانی.